कि नॉर्मली ये समझा जाता है आम तौर पे कि जो सरकारी इदारे हैं वो आवाम को जवाबदेह नहीं है, लेकिन मैं आज आपको यकीन दिलाता हूँ कि यहाँ पर मैं और ये तमाम आपके सामने पूरे पेशावर के पुलिस के अफसरान इस टाइम आपके सामने जो यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये आपके सामने इसलिए बैठे हुए हैं कि हम सब आपको जवाब दें। कुछ चीज़ें उस पर मैं फौरी तौर पर हिदायत दूंगा, वो उस पर अमल करेंगे। अगर वो इस पर अमल नहीं करेंगे तो मैं इनसे जवाब तलब भी करूँगा। ट्रैफिक के हवाले से कहें तो CTO साहब चूँकि हमारे SSP ऑपरेशन साहब का चार्ज भी इस टाइम इनके पास है, तो ये फौरी तौर पर CTO साहब आप तमाम नुमाइंदगान से एक मीटिंग करके जो आपने ट्रैफिक के मसाइल बताए हैं, जो हल तलब मसाइल हैं, वो तो CTO साहब आप फौरी तौर पे आपने नोट किए, वो हल करा लें। سیمه باندې د زمونږ د ټول د پولیس چې څومره هم ذمہدار افیسر سو د PO صاحب په سربراهي کې چیف ټریفک افیسر او د ټول زونل SP چې څومره هم هغه دراغلي او د ټول په خبر زمونږ چې څومره د تحصیل بلدیاتي نمائندگان دي، چیرمنز حضرات دي، هغه دو ناس سره کلی کچېری وشو د NCVC د چیرمنانو د طرف نه چې کوم تجاویز راغل CCP سے اقدامات با وکي یا بونکی نو ان شاء الله پرې باندې ډیر زیات کارونه هم کیږي او هغه چټ پټ والا سړی دی او الله کوي کار. خو CCP سے ډیر اکټیو سړی دی. بیا زموږ زبیر جی هغه چې دا روغوختو او موږ سره ملو کو نو نور کارونه هم د دې بلدیاتي نمائندگانو بکیږي، ځکه چې دا موږ د دې لینک یو د حکومت او د عوامو دا موږ یو لینک پرووایډ کوو